ضلع जगतियाल अर्बन मंडल धरूर मौजू में गुज़िश्ता रात पेश आए सड़क हादसे में मिटपल्ली डिपो आरटीसी बस और ऑटो ट्रॉली में तसादुम हो गया, जिसमें ऑटो में सवाटिया नगर से ताल्लुक रखने वाला गंगाधर नामी शख्स शदीद जख्मी हो गया। जख्मी को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया। इत्तला मिलते ही रूरल सब इंस्पेक्टर सुधाकर ने पहुंचकर बाद पंचनामा मुकदमा रजिस्टर कर लिया। आरटीसी बस करीम नगर से मिटपल्ली वापसी के दौरान यह हादसा पेश आया। जिले के भी आसिफाबाद के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर वेंकटेश आईएएस ने आज बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट इम्तिहानात के पहले दिन आसिफाबाद के मॉडल स्कूल में इंटरमीडिएट इम्तिहानी सेंटर का दौरा करते हुए तफसीली मुआयना किया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर वेंकटेश आईएएस ने शदीद गर्मा के सबब बच्चों को पीने के पानी की सहूलत फराहम करते हुए नकल नवेसी पर कई नजर रखने के इक़दाम करने मुक़ामी मुलाज़िमीन को हिदायत दी। मुत्तहिदा जिले निजामाबाद, आदिलाबाद, करीमनगर, मेदक ग्रेजुएट हल्के की रायशुमारी अभी भी जारी है। 11वें राउंड के नताइज में बीजेपी उम्मीदवार अंजी रेड्डी को 4935, 11 राउंड्स मिलाकर 75,675 हासिल हुए। कांग्रेस उम्मीदवार नरेंद्र रेड्डी को 4387, 11 राउंड मिलाकर 70,565। बीएसपी उम्मीदवार पसना हरी कृष्णा को भी 11,347 वोट्स मिलाकर 60,419। जुमला बैलेट पेपर में कुल दुरुस्त वोट 22,33,643 से जुमला गलत वोट 28,686 है। कोटा के तयन के वोट 1,11,672, लेकिन किसी भी उम्मीदवार को वाज़ेह अक्सियत नहीं मिल पा रही, जबकि अब तक बीजेपी उम्मीदवार अंजी रेड्डी को ही सबकत है, लेकिन नतीजा कभी भी बदल सकता है। इस पस मंजर में दूसरे तरजीह वोटें कलीदी हैसियत भी रखती हैं। जिले के भी आसिफाबाद के सिरपुर टाउन गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज में बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के इम्तिहानात का आगाज हो गया है। इस मौके पर मुकामी सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कमलाकर ने अपने हमरा हेड कांस्टेबल सैयद हबीब रहमान के साथ मिलकर गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज इंटरमीडिएट इम्तिहानात सेंटर का दौरा करते हुए सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस कमलाकर ने इंटरमीडिएट इम्तिहानात सेंटर का तफसीली जायजा लेते हुए पुलिस की जानिब से किए जाने वाले बंदोबस्त का तफसीली मुआयना किया। यह खबर इंतहाई अफसोस के साथ पढ़ी जाएगी कि कामरेड्डी BRS पार्टी के सीनियर कायद साबिक जिले परिषद रुकन शेख मुश्ताक हुसैन अंसारी का मुख्तससी अदालत के बाद आज अवलीन सुबह की सातों में हैदराबाद के खानगी अस्पताल में इंतकाल हो गया। पसमानदान में बेवा के अलावा 3 दुख्तर और 1 फर्जंद शामिल है। शेख मुश्ताक हुसैन अंसारी जिले परिषद निजामाबाद के माविन रुकन के अलावा एलबगंडा माचरेड्डी मंडल के सीनियर BRS कायदीन में शुमार किए जाते थे। जिले के बियासीबाद के कागजनगर के साकिन मौलाना अलीमुद्दीन हुसैनी को इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग पार्टी कौमी सदर रफीस अब्दुल खादर मोहिउद्दीन और IUML पार्टी तेलंगाना स्टेट सदर एडवोकेट मोहम्मद शकील की मौजूदगी में IUML स्टेट पार्टी कमेटी को तश्कील करते हुए कागजनगर के साकिन मौलाना अली हुसैनी को IUML स्टेट सेक्रेटरी नामजद करते अहकाम जारी कर दिए गए हैं। बादजा IUML कौमी सदर प्रोफेसर अब्दुल खादर मोहिउद्दीन और तेलंगाना स्टेट सदर एडवोकेट मोहम्मद शकील ने नौ मुंतखब मौलाना अली हुसैनी को IUML पार्टी स्टेट सेक्रेटरी शालपोशी मुबारकबादी पेश की। बोधन सब कलेक्टर विकास मैथिव ने बोधन की अवामुन्नास से अपने सहाफती बयान के जरिए बताया कि हुकूमत ने 11 मार्च साल 2020 से कबल अपने रिहायशी प्लॉट्स को LRS स्कीम के तहत रेगुलराइज करवा लेने का मुतालबा किया जाता है। 25% रजिस्ट्रेशन की रियायत भी दी जाएगी और 31 मार्च 2025 तक अपने प्लॉट्स को रेगुलराइज करवाने दफ्तर बल्दिया से रुजू होने की सब कलेक्टर बोधन ने शहरियान बोधन से अपील की है। सड़क हादसे में शदीद जख्मी जगतियाल धरूर कैंप से ताल्लुक रखने वाले सीनियर पंचायत सेक्रेटरी महबूब पाशा दौरान इलाज हैदराबाद के अस्पताल में इंतकाल कर गए। 28 फरवरी की शाम वो अपनी स्कूटी गाड़ी पर घर से बाजार जाने के दौरान करीमनगर शाहरा बाईपास चौरास्ते पर मोटरसाइकिल पर सवार 3 नाबालिग नौजवानों ने उन्हें तेज रफ्तार टक्कर मार दी, जिसमें वो शदीद जख्मी हो गए थे। इब्तदाई इलाज के बाद उन्हें हैदराबाद मुंतकिल किया गया था, जहाँ उन्हें दिमाग का ऑपरेशन भी किया गया, लेकिन वो जख्मों से जाबन न हो सके और इंतकाल कर गए। मैयत जगतियाल मुंतकिल कर दी गई है। आज सुबह सरकारी अस्पताल में बाद पोस्टमार्टम नमाज जनाजा जगतियाल मस्जिद अरफात धरूर कैंप में बाद नमाज जोहर अदा की गई। तदफीन आबाई खबरस्तान में ही अमल में लाई गई। पसमानदगान में बेवा के अलावा 2 लड़के शामिल हैं। मरहूम मोहम्मद निसार रियल एस्टेट करीमनगर और मोहम्मद फहीम जगतियाल के ब्रदर निस्बती थे।
ریاست بھر کی طرح ضلع جگتیال میں بھی آج سے انٹرمیڈیٹ امتحانات کا آغاز ہو گیا ہے۔ امتحانی مراکز پر پولیس کی جانب سے سخت حفاظتی اقدامات اور دفعہ 144 سیکشن نافذ کر دیا گیا ہے۔ CCTV کیمرے اور ہر سینٹر پر چیف سپرنٹینڈنٹ ڈپارٹمنٹل آفیسر کے علاوہ نقل نویسی کو روکنے فلائنگ اسکواڈ کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ 13 ایڈیشنل سپرنٹس امتحانی مراکز دورہ کرتے خصوصی نظر رکھ رہے ہیں۔ جرائم پر قابو پانے مجرموں کو پکڑنے میں چوکس افراد کا کردار اہم ہوتا ہے۔ جرائم کی روک تھام میں ضلع پولیس کا طریقہ کار قابل ستائش ہے۔ ان خیالات کا اظہار جگتیال ضلع کلیکٹر بی ستیہ پرساد اور ضلع SP اشوک کمار نے آج پولیس پریڈ میدان کے قریب پولیس چوکسی کے لیے تیار کردہ کمروں کا افتتاح کرنے کے بعد مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ ضلع کلیکٹر نے کہا، پولیس ڈاگ مجرم تفتیشی سیکورٹی آپریشن منشیات پر قابو پانے اور آفات سے نمٹنے میں پولیس اپنی تربیت کی صلاحیتوں سے مشکل حالات میں مختلف کارروائی میں استعمال کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ضلع SP نے پولیس چوکسی کمروں کی تعمیر پر ضلع کلیکٹر سے اظہار تشکر کیا۔ تربیت کے موقع پر بہترین کارکردگی اور میڈل حاصل کرنے والے ڈاگ اسکواڈ کو ضلع کلیکٹر نے نیک تمنا میڈل سے بھی نوازا۔ LRD کے منڈل لنگمپیٹ سے عمرے کی سعادت کے لیے بیت اللہ کو روانہ ہوئے جناب محمد معین احمد قادری، ہائی کورٹ ایڈوکیٹ محمد عبدالوہاب، محمد شاد اللہ، محمد غلام، اشفاق، اویس، اعجاز، اسلم، عادل، رفیق نے عمرے کی سعادت حاصل کر کے عالم اسلام کے لیے خاص کر ہندوستان میں امن و سلامتی کے لیے دعائیں مانگی۔ عمرے کی ادائیگی پر لنگمپیٹ مسجد قادریہ امام خطیب جناب زبیر رضا، محمد عبدالقدیر، حفیظ یوسف، ڈاکٹر نذیر، نمائندے سیاست LRD محمد غوث علی خاموش نے بے پناہ مبارکبادی دی۔ نظام آباد میں سبھاش نگر میں واقع نرمل ہردے جونیئر کالج میں جاری انٹرمیڈیٹ امتحانی مراکز کا کلیکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو نے جائزہ لیا۔ انہوں نے امتحانات کے انعقاد کے تاریخ کا باریک بینی سے جائزہ لیا، طلباء کی حاضری کے بارے میں دریافت کیا، امتحانی مرکز میں صاف پینے کے پانی کی سہولت فراہم کرنے کا بھی ہدایت دی۔ رمضان کے اس بابرکت مہینے میں مسجد شاہ نور پورہ عرس جاگیر ونگل کی مرمت کے لیے اہل خیر سے تعاون کی اپیل کی جاتی ہے۔ کمیٹی کے مطابق عطیات اور فطرے کی رقم کے ذریعے مسجد کی تعمیر و مرمت میں مدد کی جا سکتی ہے۔ مسجد کمیٹی کے مطابق جو حضرات نقد رقم دینا چاہیں وہ اسکرین پر دیے گئے درج ذیل بینک اکاؤنٹ میں رقم جمع کروا سکتے ہیں۔ تعمیری سامان فراہم کرنے والے حضرات بھی تعاون کر سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات اور تعاون کے لیے اسکرین پر دیے جا رہے نمبر پر مسجد کمیٹی صدر سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ کامرڈی ٹاؤن پولیس اسٹیشن حدود میں RF ریپڈ ایکشن فورس کے ساتھ فلیگ مارچ کیا گیا۔ امن کی حفاظت کے سلسلے میں یہ فلیگ مارچ کیا گیا۔ کامرڈی SP چیتنیہ ریڈی IPS میڈم کا بیان، ملکی وزارت داخلہ کے تحت کام کرنے والے RF کا ایک حصہ ریپڈ ایکشن فورس ہے۔ سن 1992 میں ملکی وزارت داخلہ کے تحت ریپڈ ایکشن فورس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا۔ ملک کی کسی بھی ریاست میں امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو جائے یا پھر فیقہ وارانہ فسادات کی صورت میں قابو پانا اس فورس کا بنیادی مقصد ہوتا ہے۔ ریاست میں حکیم پیٹ، سکندرآباد میں 99 بٹالین موجود ہے۔